बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डेली पब्लिक पावर और मैं हूं राजा शाहरुख खान। नाजरीन, गैस के बाद अब बिजली बम भी गिराने की पूरी पूरी कोशिशें जारी हैं। उसके बाद पीटीआई के गैर मुल्की अकाउंट्स हैं, उनकी तहकीकात ये दोबारा काम शुरू हो गया है। उसके बाद जनरल फैज हमीद के बड़े भाई जो थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तारी की वजह क्या, वो भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको एक छोटा सा वाकया सुनाना चाहता हूँ कि यूरोप के किसी मुल्क में मुफ्ती तारिक मसूद साहब जो थे वो चर्च का विजिट कर रहे थे। तो विजिट के दौरान उन्होंने देखा कि वहां पे ना एक खातून थी जो उनका इंट्रोडक्शन करवा रही है। किनका? मुफ्ती तारिक मसूद साहब का इंट्रोडक्शन करवा रही है इमरान खान साहब के हवाले से। जी, वो कहती हैं कि ये जो मशहूर क्रिकेटर इमरान खान जो हैं उनके मुल्क से आए हैं, जो वजीर आजम रह चुके हैं, वो उस मुल्क से ये आए हैं। उनका इस किस्म का इंट्रोडक्शन करवा रहे हैं। तो मुझे बड़ा अजीब सा लगा कि मैंने कहा यार, अब अब मुफ्ती तारिक मसूद साहब जो है उनका इंट्रोडक्शन, अब हम जब बाहर जाएंगे तो हमारा जो इंट्रोडक्शन है वो इमरान खान साहब के हवाले से हुआ करेगा। मैं बताना आपको ये चाहता हूँ कि बिजली की फी यूनिट कीमत जो है उसे 5 रुपए तक बढ़ाने का इम्कान है, बल्कि बढ़ा दिया गया। ये मैं आपको पहले बता दूं, उसको बढ़ा दिया गया। इस हवाले से सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी ने बिजली महंगी करने की दरख्वास्त नेपरा में दायर कर दी है। ये इजाफा माह फरवरी के फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में मांगा गया है। ताहम नेपरा अथॉरिटी सीपीए की दरख्वास्त पर 28 मार्च को समाअत करेगी। मंजूरी की सूरत में सार्फिन पर 40 अरब का इजाफी बोझ जो है वो पड़ेगा। जबकि आप देखें कि ये माह फरवरी का उन्होंने जिक्र किया, आगे मार्च, अप्रैल, मई, जून जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जाएगी ये तकरीबन उन्होंने 40 अरब का इजाफी बोझ का कहा है। ये मेरे ख्याल में जब गर्मियां शुरू हो जाएगी तो ये 40 से बढ़कर हो सकता है कि 80 अरब तक जो है ये इसका जो है वो ये पहुंच जाए। बताने का मकसद ये है कि लोग गर्मियों में बहुत ज्यादा बिजली जो है वो यूज करते हैं, एसी यूज करते हैं, कुछ लोग अपना वो कूलर यूज करते हैं। मुख्तलिफ ऐसी चीजें इस्तेमाल की जाती हैं जिससे बिजली का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल होता है। बताना मैं आपको ये चाहता हूँ कि इस ऐसे माहौल में अपना 5 रुपए फी यूनिट बढ़ाने का मतलब जो है वो अवाम पे एक बहुत बड़ा एटम बम गिराने के मुतरादिफ है। जैसा कि मैंने आपको गुज़िश्ता दिनों एक चीज बावर करवाई थी कि अगर ये जो मौजूदा हुकूमत जो बैठी है, अगर ये अपने इस टेन्योर में, अपने इस अपना ये जो इनके दौरे हुकूमत में अगर ये अवाम को कोई रिलीफ नहीं दे पाती तो हो सकता है कि ये फिर किस्सों कहानियों में ही रह जाए। मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की बात कर रहा हूँ। अगर इन्होंने इस किस्म के प्रोजेक्ट से इस किस्म के सहूलियात जो अवाम को पहुंचानी चाहिए वो ना पहुंचाई तो हो सकता है कि इनका जो वक्त है वो गिना गिना इनका जो टाइम है वो गिना जा चुका है। और हो सकता है फिर ये तारीख में तो हो लेकिन मुस्तकबिल में ना हो। ये मैंने अपने पहले भी इस चीज का आपसे जिक्र किया। एक चीज मैं आपको और जो बताना चाहता हूँ कि बिलों में कुछ ऐसी ड्यूटीज और ऐसे टैक्सेस नाफज किए गए जिनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। ऐसे बिलों की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। मसलन आप देते हैं, इनकम टैक्स देते हैं, सेल्स टैक्स वगैरह देते हैं, ये तो आवाम जो है इसका तो बोझ बर्दाश्त करती करती है। उसके अलावा जो टैक्सेस जो है वो भी अपना टैक्सेस और ड्यूटीज जो है वो भी लगाई गई हैं। इनका एक इंकशाफ हुआ है। देखें, अब ये इंकशाफ इतने अरसे के बाद आज ये इंकशाफ हो रहा है जी कि ये भी काम करना था और जो नहीं किया गया वो अब याद आ रहा है कि अपना ये जो नए जो गैर कानूनी टैक्सेस हैं इनका भी कोई सदेबाब किया जाना चाहिए। अच्छा, ये जो मैंने आपको आगे एक खबर बताई थी, एक इंकशाफ किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अपना अकाउंट्स वगैरह हैं, गैर मुल्की अकाउंट्स हैं, ये अकबर एस बाबर साहब जो हैं इन्होंने वजीर दाखिला जो मोहसन नकवी हैं मोहसन नकवी जो वजीर आला थे, ये पुरानी खबर नहीं है, नई खबर है। पहले वो वजीर आला थे, अब वो वजीर दाखिला है। अच्छा, उनका खत लिखा है। खत में उन्होंने क्या लिखा है कि अपना वो कहते हैं कि पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस के फैसले को 20 माह हो चुके हैं, ताहम अमल दरामद नहीं हुआ। निशानदेही के बावजूद पीटीआई के गैर मुल्की बैंक अकाउंट से मुतल्लिक ताहाल कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हुई। गैर मुल्की खुफिया बैंक अकाउंट्स का मुल्क दुश्मन कार्रवाइयों में इस्तेमाल होना खारिज अज इम्कान है। इनका ने मजीद ये कहा कि पीटीआई की गैर मुल्की फंडिंग साबित होने के बावजूद इस कौमी सलामती के मामले पर मुफस्सल और भरपूर कानूनी कार्रवाई सामने नहीं है। जो परेशान कुन बात है, फॉरेन फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन के अगस्त 2022 के फैसले के तमाम पहलुओं पर अमल
درآمد کروایا جائے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ گزشتہ دنوں سے پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس پہ بہت سارے جو بہت ساری ایسی کارروائیاں کی گئی ہیں، اور جو سب کے سامنے ہی ہے، سارا کچھ آپ کے سامنے ہی ہے، کیا کچھ نہیں ہوا ان کے ساتھ۔ بتانا میں آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ اتنا کچھ کرنے کے بعد بھی اکبر بابر صاحب جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف میں شروع دنوں میں ان کا پتہ چل گیا تھا کہ یہ ہمارے ساتھ ہے یا نہیں ہے۔ جی ناظرین، اکبر بابر صاحب جو تھے، انہوں نے گزشتہ دنوں جب اپنا انٹرا پارٹی الیکشن ہو رہے تھے، تو جب انہوں نے وہاں پہ ان کی جب موجودگی وہاں پہ کچھ لوگوں کو اچھی نہیں لگی، تو کیونکہ ان کے جو مراسم تھے وہ پارٹی کے علاوہ اور بہت سے دیگر لوگوں کے ساتھ تھے، جس کی وجہ سے ان کو شبے کے طور پر پارٹی عہدے سے محروم رکھا گیا اور پارٹی سے فارغ کر دیا گیا۔ پھر انہوں نے کیس جو تھا وہ اپنا عدالت میں دائر کیا، اور اس پہ جس کی انہوں نے پیروی بھی کی۔ اب ظاہری سی بات ہے، انہوں نے اپنا غصہ کسی نہ کسی صورت نکالنا تو تھا ہی، تو وہ اپنا غصہ اس صورت نکال رہے ہیں۔ اگلی چیز جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جنرل فیض حمید ISI کے سابق سربراہ جو تھے، ان کے جو بڑے بھائی ہیں، ان کے بڑے بھائی جو ہیں ان کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ ان کا نام نجف حمید ہے، جن کو پولیس نے گرفتار کر لیا گیا اور ان کو کرپشن کے کیس میں گرفتار کیا گیا ہے۔ اچھا، یہ خبر جو ہے، یہ خبر بڑی پڑھنے والی ہے اور سننے والی بھی ہے۔ محکمہ انسداد رشوت ستانی نے راول پنڈی کی عدالت سے نجف حمید کو گرفتار کیا۔ وہ محکمہ انسداد رشوت ستانی کو ایک مقدمہ میں مطلوب تھے اور انہوں نے ضمانت قبل از گرفتاری کرا رکھی تھی۔ نجف حمید کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی، وہ تاخیر کے ساتھ عدالت پہنچے تو عدالت نے ان کی عبوری ضمانت کی درخواست مسترد کر دی۔ میں بتانا آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ نجف حمید جو تھے، گزشتہ جب جنرل فیض حمید صاحب جو تھے وہ جب ISI کے سربراہ تھے، اس دوران بھی ان کی بہت ساری چیزیں جو ہے وہ سامنے آئی تھی، لیکن اس وقت ان کو ہاتھ نہیں ڈالا گیا۔ ان کو ہاتھ اس وجہ سے نہیں ڈالا گیا تو کیونکہ اپنا فیض حمید صاحب جو تھے وہ اپنا عالی نال تھے، ISI کے سربراہ تھے، اسی وجہ سے ان کو کسی نے ہاتھ نہیں ڈالا۔ ایک چیز اور جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اب وہ میرے خیال میں کیا حقیقت میں اب وہ ان کا کسی قسم کا ملٹری سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، وہ سابق ہیں آرمی چیف سربراہ تھے اپنا ISI کے، لیکن مجھے حیرانگی کی اس چیز پہ ہو رہی ہے کہ جب یہ فیض حمید صاحب جو تھے وہ جب آن ڈیوٹی تھے تو یہ چیزیں جو ہے وہ سامنے نہیں آئی تھی۔ تو اب ان کو سامنے لانے کا مقصد کیا ہے؟ ان کو سامنے لانے کا ایک تو مقصد کیا ہے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ ان چیزوں کو کیوں سامنے لایا جا رہا ہے۔ اس سے نہ صرف پاکستان آرمی کی ساکھ کو نقصان پہنچتا ہے، بلکہ اپنا یہ ایک بہت بری چیز جو ہے نا، ایک بہت بری مثال جو ہے یہ قائم کرنا چاہتے ہیں کچھ لوگ۔ اچھا، محکمہ انسداد رشوت ستانی کا عملہ نجف حمید کو حراست میں لے کر چکوال روانہ ہو گیا۔ انہیں کل جسمانی ریمانڈ کے لیے عدالت پیش کیا جائے گا۔ نجف حمید سابق DG ISI جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے بڑے بھائی ہیں۔ محکمہ اینٹی کرپشن چکوال میں ان کے خلاف فراڈ سیکشن 420 468 اور 471 کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ ناظرین، میں بتانا آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ ان کے بارے میں بھی سنا جا رہا ہے، جو جنرل باجوہ تھے ان کے بارے میں بھی سنا جا رہا ہے کہ ان کو بھی عنقریب اریسٹ کر لیا جائے گا۔ اس قسم کی خبریں ہیں، لیکن میں بتانا آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان کے جو ادارے جو ہیں ان کو ایک قسم کا نا یہ تھرٹ کیا جا رہا ہے، ایک ان کی جو نیک نامی ہے اس پہ یہ نشان لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں کمنٹ ضرور دیں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آپ کو ہمیں دوبارہ ڈھونڈنے کی ضرورت نہ پڑے۔ تھینک یو، شکریہ، اللہ حافظ۔